ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فأما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بعينكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين حماذ مشاء بنميم مناع للخير معتد عثيم قتل بعد ذلك ثنيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الأمين وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعاله وبارك وسلم بعدد كل معلوم لك دائما أبدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي بعدي قابل احترام معزز سامعین اماں دے آڈو سورت قلم جو چند آیتوں تلاوت کئی ہوئی ہن دعا ہے رب تعالی طرفین کے صحیح سمجھن جی توفیق عطا فرمائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ افروز تھے کہ اوے انسان ہوا جن کی فطرت سلیم ہوئی ان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے نبوت کے تسلیم کیو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے عظمت کے پنجے قلب دے اندر جگہ دنوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی پیروی کئی کہ اوہا انسان جن جی فطرت قبیح ہوئی صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی اطاعت تنہ پر ابتر انہ جی گلہ ان شکوا کرن لگا پیارا دوستو جن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی اطاعت ہے فرما برداری کئی رب تعالیٰ ان کے سر آیو رب تعالیٰ ان کے پنجے رضا جو سرٹیفکیٹ جاری کئیو رضی اللہ عنہم و رضو عنہ جو خطاب ان خوش نصیب ان کے ملیو اے بیا ہوئے جے کہ بدبخت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی ہستی جے متھاں
ऐब कढ़ण लगा रब ताला उन्हें के दुनिया जे आडो रुसवा ए दलील कयो जे हस्ती जे करे रब ताला ही कायनात जोड़ी हदीस कुर्सी जे अंदर बारी ताला जो इरशाद ग्रामिया लौला मोहम्मद लम खलक आदम वलल जन्नत वलल नार जे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा न करया हा तो वजूद आदम न हो जे हा जन्नत जो नजारो न हो जे हा जहन्नम जो वाइद न हो जे हा ये पूरी कायनात मकसूद आए मतलूब ज़ात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सदके पैदा कई तो असा उन जे सदके तोहफे ले आयो मकसूद आए मतलूब नबी आखिर जमाना आदम जो वजूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सदके आ फरिश्तन जो वजूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सदके आ इन कायनात के अंदर जा मखलूक आला अदना अमा के नजर अचे थी वह इन जमरे में अजंदा लौला का लंबा खलकतुल अफला रब ताला जो इरशाद आए महबूब जो तोखे पैदा न कया ये कायनात वजूद में न अचे जे हस्ती जे करे रब ताला तो असा के पैदा कयो जे हस्ती जे कह रब ताला दिए के रोशन कयो रात के चांडरो की बख्शाई वो हस्ती जेके दुनिया में जलवा अफरोज थी जे करे को शख्स उन जे मता कह भी किस्म जे मेरे अख सा दिसे तो रब ताला उन के दुनिया जे अंदर जलील रसवा कयो रब ताला उनके ख्वार कयो हालांकि रब ताला सत्तार है सबने जा उयूब ढकी दो है रब ताला दरगुजर करे तो पर एड़े कम बख्त के जेको खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे शान में गुस्ताखी करे उनके माफ न कयो वयो कई काफर हुआ जैके अल्लाह तबारक व तआला जे वादानियत जा मुनकर हुआ जैके अल्लाह जे वादानियत के तस्लीम न पिया करन बुतन जी पूजा करन पया पर ब्या उवे काफर होया जैके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी गिला शिकवा करन पया जिए काब बिन अशरफ अबू राफे यहूदी अस्वद अंसी जड़ा मलून मुस्लिम कज़्ज़ाब जड़ा दज्जाल इन्हन जी सरको भी कई वही उन जमाने में ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे आशिकन ए दीवानन पंज महबूब जे दुश्मन के दुनिया ते रहण दे लाए वक्त कोन डंडो जल्द उन्हन के दुनिया मां खत्म करे छड़ियो दर हकीकत उन्हें जो यो अमल पूरे इंसानी जात दे ला खुसूसन मुसलमान दे ला एक मिसाल है एक नमूनो है तो ईमान की तकाजा यह है इस्लाम की तकाजा यह है कहां जे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मत होजन की तकाजा यह है जो तवा पजे महबूब जे दुश्मन के दुनिया ते रहन बर्दाश्त न कयो अड़ा मिसाल कुरान पाक के अंदर मौजूद है एक नाबीना सहाबिया हजरत अब्दुल्लाह बिन अबी आतिक अखन खान नाबीना है माजूर सहाबिया माजूर साहब इन उजर दे करे जंगन में शिरकत तो करे सके उन बदर में शिरकत न कई ओहद में न कई क्योंकि माजूर है रब ताला माजूर के मुस्तस्ना करार दिनो वो माजूर सहाबी जरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के मिंबर पे बी करे चवन ता केर आए
جو کو مجھے دشمن ابو رافع کے جہنم رسید کرے جو کو مجھے گلہ شکوا کرے تو حالانکہ ہوتے ہیں نوجوان قوت ہے طاقت وارا اکھن وارا سب ہیں موجود ہیں اے انہ مسجد نبی کے کونے میں ایک نابینا صحابی سر بسجود تھے تو برگاہ ربی میں التجا کرے تو اے رب ماں معذور تھا ہاں اچھو تا مکھے کونن ماں بدر میں شرکت کون کر چکو ہاں ماں احد میں کون ویو ہاں ماں کافی جنگن میں شرکت کا محروم رہ جی ویو ہاں یہ کم ماں عاجز کا وقت یہ ایڈو کم جو ماں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے سینے کے ٹھاریا پیغمبر سائیں جے دل کے ٹھاریا پانچ نبی کے خوش قیام جو ان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے دشمن کے جہنم رسید اے اللہ مجھے عطا کر یہ پانچ گھر بنے تو جدہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرمائے تو کہہ رہے جو کو مجھے سینے کے ٹھارے مجھے دل کے خوش کرے مجھے دشمن کے جہنم رسید کرے وہ نابینا صحابی مسجد میں نکری گھر تو جے رات جی تاریکی میں وہ خنجر کھنے دو پیو چھپندو چھپندو ونجے تو ابو رافع جے آجے دروازے دے پیے تو اور دربانو نہ کر سے تو ہی نابی نہ کیا آئے ہوا چیز کیا آئے ہوا جے پس کو کم آئے کا حاجت آئے کہتے آمان جو سردار انہوں نے سنجھو شاید کو خیر وٹھنا آئے ہوا انہوں نے رستو انہوں جو صاف کرے سجو ہی نابی نو چھا کن دو ایک اور نقصان پہنچائیں دو پیارا دوستو او نابینا صاحب ان یہودی ظالم جے ان محل جے اندر گسے تو پیو اے او ہکڑے محل جے ہکڑے کونے میں ہکڑی کونڈے میں لکھی وید پیو ہاں ان موقع میں آ تو یہ ظالم پنجے بسترے تے لیٹے تے انہ کے ابدی جہنمی رسل کر سے جاؤں دیکھتا ہے ہی انہوں جو آواز آیا ہیران دی پہ کھیدے کہنا جا وہ شہدا بیٹھا ہوا جیسا ہی گل وہی کرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی شکوا کندے ہوئے کافی رات جو حصہ گزری چکو ہر کو ونی پنجے کمرن میں سمیو یہ ابو رافع بھی ونی کرے پنجے کمرے میں سمو رات جو ہن کن لگائے دیٹھو تو جہے کمرے ماں وڈا کھنگراٹا آجن یہ ظالم ابو رافع یہودی ہوں دو جو کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی گلہ شکوا کندو آئی فوراں یہ صحابی انہی کمرے میں اندر گسے تو اتے ونی کرے انہ جے سینے تو چڑی تو ونی خنجر جا انہ سا وار کرے تو پیو انہ ظالم گستاخ ابو رافع کے جہنم رسید تو کرے جدہ انہوں کو تسلی کہی تھا پس ہی انہوں جو کم پورا تھی چکو ہوا یہ ظالم جہنم میں پجی چکو ہوا یہ نابینا صحابی وری واپس تھے تو قلعے جو دروازو بند تھی چکو ہوا وہ صحابی قلعے جی دیوار دے متھے چڑھے تو وہ تا ٹرپ کھائے تو انہوں جی ٹنگے بھی بجی تھی پر اگر میں اکھن کھا معذور ہانے پیرن کھا بھی معذور آئے انہی حال میں گیسی جو کھائی دو مجد نبی میں جی کرے پہنچے تو جتا دعا گھری ہے انہیں جگہ دے جے تو پنجو متھو سجدے میں رکھے تو پیو سر بس جو تھی کرے اللہ تبارک و تعالی جے بارگاہ میں شکریہ ادا کرے تو اے اللہ تو جو شکر آئے اے اللہ تو جو احسان آئے جو تو وہن معذور خا کم ورتو جو کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجد نبی دے اندر صحابہ جے سامو بھی کرے اعلان کرے ہوئے تو کہہ رہے جو کہ ماں محمد عربی جے سینے کے ٹھارے اجو حکم مکھاں تھے واہے اکھن ماں بھی پانی وہے پیو سر بھی سجدے میں ہوئے ہیڑا وہی جبرائیل بھی اجیو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت مجھے تو اے سونا اللہ تبارک و تعالی تجھے عظمت جے لائے کہ نابی نے کے قسم کرو وہ انتخاب کرو تجھے دشمن کے وہ نابی نہ صحابی جہنم رسید کرے آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح جی نماز کا بعد میں فرمایا کہتے آئے عبداللہ بن نبی عتیق اٹھو دا مسجد تک نبی وجہ کونے میں بیٹھو آئے اشارہ کہیوں سے عبداللہ بن ابی عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پنجی ٹنگ گینی دو جے تو
अजे करे साईं जन दादो रखे साईं रात मोए न जालिम जे किले खा टप खादो जदे करे मुजे टंग भजी पई आहे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंज लुआ मुबारक उन साहब अब्दुल्लाह बिन अबी आते के जे टंग के है बिल्कुल सही सालिम सुभान ये जानसार सहाबा हुआ जहां जा जिस्म तो बिल्कुल लागर हुआ जगह मासूर हुआ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गुस्ताखी बर्दाश्त कर पसंद कर जलाए तो नाबेदन का रब ताला यो कम वरतो ते प्यारा दोस्तों रब ताला जे हस्ती जे करे ये कायनात जोड़िया जै जै कर रब ताला तो असा के इस्लाम असा मुनवर कयो ओ नबी जै जै लाए अया अंबिया इल्तिजा करे वाए रब असा के नबी न करे हा असा के मोहम्मद अरबी जो उम्मती करे हा जब शादश निगाह मूसा कर शुद नज उम्मत तमन्ना कर मूसा अलैहि सलाम उल उजम नबी आ कोहे दूर ते रब सा हम कलामी करे तो वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा वो प्यारो नबी बारगाह रबी में इल्तिजा करे तो दुआ करे तो ए रब्बा मुझे आखिरी नबी जो उम्मती करे सुभान अल्लाह प्यारा दोस्तों नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तकद्दस तवा असा के हर शय का वधिक महबूब हर शय का वधिक मुकद्दम रब ताला पांजा दुश्मन के काते में जलील ए खार न कयो उन जो आयब उन जा जाहिर न कयो मगर एड़े शख्स जा जिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे शान में गुस्ताखी कई रब ताला उनन के दुनिया में उघाड़ो करे दिखाए उनन जा पर्दा खोले करे उनन जा आयब जाहिर करे दुनिया के देखारियो जे के मुजे महबूब जी गिल्ला ए शिकवा करन ता उनन जे चेहरो असली हे ता उनन जा नमूना हेड़ो आ रब ताला है ना सूरत के अंदर कसम खयवा फरमाया नून वल कलम वमा यस्कुरून नून हुरूफ मुकत्तआत मा है जजे माना मुराद अल्लाह ही जाने तो वल कलम वा कसमिया कसम है कलम जो जै कलम सा ए मोहम्मद अरबी तुजे अजमत लिखी वई जै कलम सा इंसान जे तकदीर लिखी वई जै कलम सा तुजो शान लिखे वयो उन कलम जो कसम ए मुजा महबूब जै कलम सा तुजे खतब नबूवत लिखी वई जै कलम सा तो के सरताज अंबिया कहे वयो जै कलम सा तो के इमामुल अंबिया लिखे वयो उन कलम जो कसम वमा यस्तुरून आई जको लिखियो वयो दफ्तर ते उन जो कसम उन मजमून जो कसम जै मजमून में अरबी तो जो बयान सुभान अल्लाह जै मजमून में तो जो जिक्र जै मजमून में अल्लाह तबारक व तआला तुजे खत्म नबूवत जो जिक्र कयो जै मजमून में रब तआला तुजे सहाबा जो जिक्र फरमायो आई ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन माहू व शिद्दा अलल कुफार रहमाहु बैनहुम تراهم ركعاً سجداً يبتغون فضلاً من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل سبحان الله توراة إنجيل ما ذكر
सबका कुतुब जे अंदर जिक्र तो जे सहाबा जे तो जे उम्मत जो जिक्र ओ लागन किताबन में लिखे वयो तो जे उम्मत जी भलाई तो जे उम्मत जे भलाई लह महफूज में लिखी वई उन कलम जो कसम वमा यस्तरून जेको लिखेगा मजमून उन जो कसम मा अंत बिनिमत रब्बिक बिमजनून रब ताला कसम खणी फरमाए तो मुके कसम है कलम जो कसम है उन लिखल छ जो ए मुजा महबूब तू रब जे मेहरबानी सा चरयो नाहे काफरन चयो त ही मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चरयो थियो इन जो दिमाग कम न तो करे असा जा अब्बा दादा इन बुतन जी पूजा कंदा है मुखालफत तो करे ऐ आए जेको मानू दीन जी गाल कदो हक बयान कदो मानू तमंदार है त बतायो फकीर थियो दबा अरे है त चरयो आ हर भर तो पर टपड़ा भंडो होते यार तो जो छा बनी करे घर में हो छोटो हर भर फलन में हाथ में जे चवंदा है ना चवंदा है ना जे करे मानो हक को थी दो तो जमानो उनके पागल चो यो हाने ना यो दुनिया जो मन किरण जो हमेशा यो किरदार रहो कुफारन जो यो किरदार रहो जरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन माहौल में जदे तौहीद जो नाल वठण वारो कोई कोन हुयो मानन का खुदा शनासी भूलजी वई खुदा परस्ती कोन रही है इंसानियत में इंसानियत जो मादो खत्म थी चुको हुयो सिफत इंसानियत सलब थी चुकी हुई सब दरंदा है हैवान थी चुका हुआ मानो खाना काबा जो तवाफ ओरियाना थी करे कंदा हुआ ओ गाला थी करे हेरे मुकद्दस घर जो तवाफ करन मर्द है और तो कपड़ा लाए ओ गाले का फेरे को उधर के चवण वारो को न हुयो बुतन की पूजा पे करन पंजे मासूम न्याणन के जिंदा गौर करन पया उन वक्त में जने अजीम इंकलाबी नबी दुनिया वालन के खबरदार छा था कयो ता के रब ताला आया दे अजमत वारो पैदा कयो तव जलील दे करे हे हैवान खा भी बदतर ना मजा कयो को दुनिया छा चयो तहे असा जे वदन जे वदन जे तरीके जे खिलाफ गलाए तो छ तो कुफार चवंदा इना वजदना अलह आबाना असा जा आबाए अजदाद हन मजहब ते हुआ इन जे करे असा पैरवी क्यों था पया आबाए अजदाद जो अमल हुज्जत नाए आबा अजदाद जाल होजन उनजी पैरवी कढी छा न आबा अजदाद जो अमल हुज्जत न है कुरान चवे तो न अवलो कान आबाहुम ला याकुलुन शयन ता जा अगर अबा दादा जाहिल न बेवकूफ होजन को भी उन दी पैरवी कंदो छा प्यारा दोस्तों जदा उन इंकलाबी नबी उन मौसम इंसानियत इंसानियत के इंसानियत जे सलाहियत दिनो इंसान बनाने जो हौसला देना उन वक्त में उन उदुल अजम नबी के उन सर जमीन ने अरब जा गुंडन मजनून चो चले का के जबो चलो सजो असान जी गाल वठे ही कोनी ये अड़ी गाल करे तो जाके समझे कोई बाहर कुरान फरमाए रब ताला कसम खयो ना
انت بنعمت ربك بمجنون मां कसम खणी चवां थो त ही मुझे राम सां चरियो कोने ॻाल्हि त ॿुधो चरियो अहिड़ी ॻाल्हि कंदो आहे छा चरिया त अवां हो जो कपिड़ा लाहे छॾिया अथव चरिया त अवां आहियो जो हक़ शुनासी तव्हां खां ख़तम थी वई आहे चरिया त अवां आहियो जो पंहिंजा बच्चा ज़िंदह दफ़न कयो अथव चरिया त अवां आहियो जो ख़ुदा खे छॾे करे फिक्र जी पूजा कयो अथव انت بنعمت ربك بمجنون قسم کھنی چے اے مجھا مابو تو چرے ہو نہیں وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُون تجھے لائے جے کو اجر ہے ان کی کا حد ہی کونے अहिड़ो अजर जंहिंजी का हद ई न दुनिया में बि त आख़िरत में बि दुनिया में अहिड़ो अजर जो तुंहिंजे करे मां दुनिया खे वजूद में आंदो दुनिया में अहिड़ो तुंहिंजे लाइ अजर आहे जो ख़तम नबूवत जो ताज तोखे परायो दुनिया में तोखे अहिड़ो अजर ॾिनो जो पूरी दुनिया तुंहिंजे कदमनि ते झुकी पवंदी तुंहिंजे नबूवत खे तस्लीम कंदी وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ اي تُنجي لعي أجر تمام بے انتها جنجي کا حد دائن اگه فرمائیں وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلِقٍ عَزِيز سبحان اللہ اے مجا محبوب تو تو ود اخلاق وارو तुंहिंजो एॾो अख़लाक आहे जेको तोसां भलाई करे थो उन सां त भलाई करे थो पर जेको तोसां बुराई करे थो उन सां बि भलाई करे थो भलाई करण वारे सां हर को भलाई कंदो आहे पर जेको बुराई करे इन सां भलाई कोई कोन कंदो इहो शान आहे नबी अकरम इहो शान आहे नबी सलाह सलम अचे थो कहिड़ा अबू सुफ़ियान अबू सुफ़ियान आयो आहे कहिड़ो अबू सुफ़ियान जंग उहद में तव्हांजा साथी शहीद कयई जंग उहद में ददान मुबारक शहीद थियो जंग उहद में काफ़िरनि उथायो ऐलान कयो इन मुहम्मद क़द क़ुतिल उहो अबू सुफ़ियान आयो आहे दरवाज़े ते पशमान थी करे आयो आहे इकरमा बिन अबी जहल आयो आहे जंहिंजे पीउ तव्हांखे एॾा सदमा ॾिना जो अवां पंहिंजे शहर छॾण ते मजबूर थी पियो ला तस्लीम अलैकुम तव्हांजे मथां का मलामत न तॾहिं क़ुरान फरमायो وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ उहा महबूब अरबी रब ताला उन जे अख़लाक जी तारीफ़ थो करे जंहिंखे अलाह सां चवे त ख़ुल्क़ अज़ीम वॾे में वॾो अख़लाक वारो मुंहिंजो महबूब न बि आहे ऐं पैगंबर तो अहिड़े अख़लाक जे मक़ाम ते आहे जो हुते को पुॼी कोन थो सघे जो उन मक़ाम ते को रसी कोन थो सघे हू सताइनि हू ईज़ाइनि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अलाह ताला अन्हु फरमाए थो मां नबी अकरम सलाहु सलम सां हिकु सफ़र ते गॾु हुयुसि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतर ते हिकड़ी नजरानी चादर हुई जंहिंजी किनारी तमामु मोटी हुई हिकड़े बदवी अची करे साईं जन चादर मुबारक खे छिकियो एॾी सट ॾिनई जो चादर जो कनो साईं जन जे ॻिची मुबारक ते निशान ठाहियो ऐं उहा बदवी चवण लॻो ऐं मोहम्मद जेको तोखे माल आहे मूं वटि ॾे तूं सिर्फ़ अकेलो खाए त मूंखे बि त ॾे न साजन पंहिंजे साहब खे चयो हिनखे ॾियोसि हिनखे ॾियोसि हिनखे खज़ाने मां माल भरे जो हैरत में अची वियो मां एॾी बद अख़लाकी कई एॾो ख़ुल्क मां एॾो सतायो जो एॾो अख़लाक पिनण जो बि भला को तरीक़ो हूंदो आहे न की विढ़ी करे पिनणु
تو جے گلے کا وٹی کر چھکے کو تے بابا مجھے خیر دے جی دے دے اڑا پادر تے بھیجے جو مردا کوئی کون مسر دس وہ نبی جو اخلاق وہ ان اللہ دے نبی جو اخلاق جن دی تعریف رب تعالی قران پاک میں فرمائے تو وانك لعلى خلق عظیم اے مجا محبوب تو تمام اخلاق اج بلند تر ستا تے ہیں تو جو ایڈو وڈو اخلاق اج اوتے کو پجی کو تو سکی ایڈو وڈو اخلاق سجن سان تا ہر کو بھلائی کرے پر دشمن سان تا کو بھلائی کرے نہیں کافی واقعات ہیں جڑا جن ستایو جے دکھ دے نا جے ختم دے نا انہاں کا بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں دی جنگ عہد میں طائف دے اندر شدید زخم رسیا ساتن چے سائیں ان کے بدعا کیو چا فرمایو اللہم مغفر لقومی اللہ نے مجھے قوم کے معاف فرما وحد قومی فانہم لا یعلمون اہن قوم کے ہدایت کر ان کے خبر نہ ہے تو میں کہہ رہا ہوں یہ جاہل ہے ترے رب تعالی فرمایو اے مجا نبی تو بڑی اخلاق جو صاحب ہے وانک لا علی خلق باشت الاتم مکارم الاخلاق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مگر رب تعالی موکلوا تا کہ مستا کے سونا اخلاق سکھائے مجھے کم ہے تا کہ اخلاق سکھائے مجھے کم یہ نہ تا کہ بد اخلاقی سکھارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کی تعلیم دی بعشت لو تم مکارم الاخلاق پیارا دوستو اے اخلاق وارو نبی ہن امت کے ملیو اے شان وارو نبی انہن کے بھی اوے قبیح نفس جان جے فطرت دے اندر قباحت جان جے فطرت دے اندر نجاست ہوئی شکوا کر فطرت سلیمہ ہوں دیا پو وہ تسلیم کن دعا کیونکہ موسیٰ بن عمران ہویا بے موسیٰ بن زفر ہویا موسیٰ بن عمران جی پرورش فرعون جی گود میں تھی موسیٰ بن زفر جی پرورش جبریل جی معرفت تھی جبریل جنت ماں خوراک کھانی جی پیو جب موسیٰ بن زفر کے کھرائے پئے فرعون جے ظالم جے گھر میں جے کہ خوراک پیدا تھے وہ موسیٰ بن عمران کھائے پئے جنت دی جے خوراک کھادی جن جی پرورش جبرائیل علیہ السلام کی وہ موسیٰ بن زفر سامری جہیں بت ٹھایو ہوئے ہو رہے جن جی پرورش حضرت موسیٰ علیہ السلام جی پرورش ان فرعون ظالم جے گود میں تھی وہ موسیٰ بن عمران وقت جو نبی پیدا تھا تو فطرت کبیہ ہوتی ہے تو انہوں جا اثرات وجود میں اچھی ملتا ہے فطرت سلیمہ ہوتی ہے انہوں جا اثرات سامو نمائیان تھی پہنڈا ہے جہاں جی فطرت سلیمہ ہوئی انہوں تا سر قربان کیو جن جی فطرت قبیح ہوئی انہوں نے پڑھ زبان و گلہ شکوا میں کھولے چھو انہوں کے دسو رب تعالیٰ فرمائیو وَإِنَّكَ لَا عَلَىٰ خُلِقٍ عَزِّيم اے مجا نبی تو میں ان اخلاقا جو تو انہوں کے جواب بھی کون پڑی تو جواب نہ دین پر ماں رب کے غیرت دچے تھی ماں تو انجھے طرف آئین بے غیرتن کے جواب جاتا تو جواب نہ دے ماں جا تو ارے تاو پانجھے اثر دیتی جا رب تعالیٰ فرمائے ظالم تو مجھے نبی جا مطام
आंगुर खणे तो तू मुझे नबी मुझे महबूब के चरियो चवे तो तुझी हैसियत छा है तू केर थी लो तू पंजो किरदार त दिस फसत बसर व यबसरून है वो वक्त इदो जो तो भी दिस दे ही भी दिसंदा بعيكم المفتون كير پاگلا ہے كير چروا ہے ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين بے شک تو جو رب وے جانو تو كير گمراہ وے راہ ہدایت کھا كير ہدایت وارو یا خبر اللہ کے فلا تطع المكذب فلا تطع المكذب خبردار مجا محبوب ان کوڑے دی اطاعت نہ کجا ان کوڑے جو چیو نہ کجا کذاب دی پیروی نہ کبھی کفر آیا ابو جہل ولید بن مغیرہ ہے آس بن وائلہ سائیں جان کے چاہیے سائیں تمہاں کچھ نرمی کیوں تمہاں جب کو سختی سان اللہ جی وعدانیت بیان کرو تھا اسا جے بتن جی تمام ٹھوس لفظن میں مذمت کہو تھا پیا کچھ نرمی آنے رب تعالی فرمایا فلا تو تیل مکذب یہ کافر دنیا جو لالچ دین لگا آفر دین لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو چاہے تا تو کے اسا پنج سردار کیوں تو کے پنج بادشاہ کیوں عرب جا خزانہ تو جے قدمن میں رکھوں ا خوبصورت اور تو کے نکاح میں جاؤں پر اسا جے مذہب اسا چھوڑ چھاڑ نہ کر اسا جے ودن جے دین دی مخالفت نہ کر ودو لو تدہنو فیدہنو ودو امید رکھن تھا صدہ کرن تھا جے تو سست تھے تو وہ بھی سست تھی بابنے ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا کافر چون تھا تو تما کے اسا کافر کیوں انہن جی دل جی تمنا یا ہے تا اسا ہنن کے پھیرے اسا جڑا تھی ونجے اہل کتاب چون تھا یہودا نصارا دا اسا مسلمانن کے پھیرائے بے دین کیوں ہن جو ایمان سلب تھی ونجے رب تعالی فرمایا اے موجا محبوب انن جی گال جے کدے بھی ان قران جو چایو نہ کجا فلا تو تل مکذب ان کذاب جی گال تے کدے بھی نہ ہل جائے پورا دی ا یہ تے چاہن نہ تو ڈر کر مانو چوندا ان تا بڑا سختی پیا ہو چھڈ بابا سائیں تے اپن جو کم کر ونی تو کے چاہے بتے میں سورتی جا ڈرو تھی بابا ونی دوڑ پائے نہیں